मसीह में आप सबों की सलामती हो। मैं एवेंजलिस्ट मारिया यूनुस क्रॉसवे टीवी चैनल में आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। खुदावंद आपको बरकत दे, अपनी पनाह और अपनी हिफाजत में रखे। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। राख के बुत का क्या मतलब है, आइए हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में से कि इन रोज़ों के अयाम में हम कितना के सब्र करते हैं और कितनी की दुआ करते हैं, कितना का हम खुदा को टाइम देते हैं और कितना का हम खुदा के नज़दीक जाते हैं और खुदा हमारे नज़दीक आता है। राइट? तो आए मेरे साथ रहिएगा। हम देखेंगे खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम में से हमारी रूह की ग़िज़ा के लिए याकूब का आम ख़त, उसका 5 बाब, उसकी 7वीं आयत में यूँ बयान है, और जो मेरा टॉपिक है वो है सब्र और दुआ, प्रेयर एंड पेशेंस। याकूब अपने ख़त में क्या फरमाते हैं? बस ए भाइयों, खुदावंद की आमद तक सब्र करो। देखो, किसान ज़मीन की कीमत पैदावार के इंतज़ार में पहले और पिछले मींह बरसने तक सब्र करता रहता है। तुम भी सब्र करो और अपने दिलों को मजबूत रखो, क्योंकि खुदावंद की आमद करीब है। ए भाइयों, एक दूसरे की शिकायत ना करो ताकि तुम सज़ा ना पाओ। देखो, मुंसिफ दरवाजे पर आ खड़ा है। ए भाइयों, जिन नबियों ने खुदावंद के नाम से कलाम किया, उनको दुख उठाने और सब्र करने का नमूना समझो। देखो, सब्र करने वाले को हम मुबारक कहते हैं। तुम अय्यूब का सब्र का हाल तो सुना ही है, और खुदा की तरफ से जो उसका अंजाम हुआ उसे भी मालूम कर लिया है, जिससे खुदावंद का बहुत तरस और रहम जाहिर होता है। आखिरी ज़माना, आखिरी दिन है, मुसीबतें हर तरफ हैं, हर तरफ मुसीबतें हैं। हमें इन मुसीबतों में सब्र करना है। पेशेंस एंड प्रेयर मेरा जो टॉपिक है आज का, सब्र और दुआ। पहले हम आते हैं राख का बुत। हमारे कैथलिक भाई बहन जो हैं, आई एम ऑल्सो कैथलिक, लेकिन सब खुदा का नाम लेते हैं, सभी एक ही खुदा की पूजा करते हैं, एक ही खुदा को मानते हैं। उसमें हम राख के बुत में, राख के बुत का एक ख़ास मकसद है। जब हम खुदा के घर में जाते हैं, खुदा की हैकल में जाते हैं, और वहाँ पे खुदा का खादम हमें एक राख का निशान देता है। कहते हैं, ए इंसान तू खाक है और खाक में फिर लौट जाएगा। हम जो हैं इस ज़मीन की मट्टी से बनाए गए। खुदावंद ने भी अपना हाथ झुकाया, झुक कर उसने इस मट्टी को पकड़ा और गूंदा, उससे इंसान को बनाया। इस मट्टी से बने हैं और इस मट्टी में ही लौट जाना है। खुदा ने खुद आदम के अंदर अपना दम फूंका। रूह हमारी जो है वो खुदा के पास जाएगी। जिस्म खाक है और खाक में ही चला जाएगा, मट्टी में चले जाते हैं हम लोग। हमने अपनी रूह को बचाना है, इसलिए खुदा का खादम क्रॉस का निशान बनाते हुए बताता है कि तू मसीह है, तू खाक है और फिर तू खाक में लौट जाएगा। और हमने अपने अमाल जो हैं वो इकट्ठे करने हैं। प्रेयर और उसके साथ
عمل کرنا بہت ضروری ہے. اٹ از ٹو ڈیفیکلٹ. میں اگر منہ سے ورڈس کہہ رہی ہوں عمل کرنا تو اٹس ٹو ڈیفیکلٹ. اگر اس کو ہم کنٹینیو رکھتے ہیں, اگر ہم اس کو ظاہر کرتے ہیں تو مسیح میں میرے تمام بہنوں بھائی بہت خوبصورت یہاں پہ یعقوب جو ہیں, یعقوب کا خط میں یہ بیان کرتے ہیں کہ بہت خوبصورت انہوں نے کہا ہے کہ اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہے تو جاؤ, اگر کوئی مصیبت زدہ ہے تو جاؤ دعا کرو. یہ پاک کلام میں لکھا ہے, اکارڈنگ ٹو ہولی بائبل, دیر از ریٹن ان دا بائبل. اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کریں, اگر خوش ہو تو حمد کے گیت گاؤ. اگر تم میں کوئی بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلاؤ, کیونکہ کلیسیا کے بزرگوں کو بلاؤ اور خداوند کے نام سے اس کو تیل لگا کر مسا کر کے دعا کریں. جی میں نہیں, پاک کلام کہہ رہا ہے. میں یہاں پہ ایک چھوٹی سا آپ کو وضاحت کرنا چاہوں گی. بھیڑیوں میں بہت ساری بھیڑیاں, اس میں بھیڑیے بھی ہیں. پہچان رکھو, جب آپ خدا کی خادمین کو گھر بلاتے ہو, یہ پاک کلام میں لکھا ہے, تو اپنے خدا کے بزرگوں کو, بزرگ کون ہیں؟ خدا کے خادم ہیں, خدا کی خادمہ ہیں, ان کو گھر بلاؤ اور وہ تیل مل کر تمہیں مسا کریں گے اور بیماری آپ کے بیچ سے نکل جائے گی. جب ہم خدا کی لائن کو چوز کرتے ہیں, جب ہم کسی چیز کو چن لیتے ہیں اور اسپیشل پاک زندگی, تو خداوند کے بندے کو بہت مصیبتیں آتی ہیں. کیونکہ جتنے بھی رسول گئے ہیں صبر اور دعا میں ٹھہرے ہیں. انہوں نے بہت ساری مصیبتیں برداشت کی ہیں. قدم قدم پر ان کو مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے, قدم قدم پر. کسی کی آپ 12 رسولوں کے بارے میں دیکھ لیں کہ ان کا صبر دیکھیں. مرتے دم تک وہ یسوع کے ساتھ وفاداری انہوں نے نبھائی اور وفاداری کے ساتھ چلے مرتے دم تک, رائٹ. اور کوئی بھی پالوس رسول کو دیکھو, وہ آرے سے اس کی باڈی کو چیرا گیا اور کتنی مصیبتوں سے گزرا. لیکن صبر, پیشنٹ از اے ویری امپورٹنٹ ان آور لائف, رائٹ. جب ہم صبر اور دعا کو اپنی زندگی میں اپنا لیتے ہیں تو میرے پیارے بچوں, خدا جو ہے زبور بھی ہے, میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردا سا انتظاری, تا دوست نے میرے تے ترس کھا کے سنی ہی میری آہوزاری. جب ہم صبر کرتے ہیں خدا صبر کو دیکھتا ہے. جب خدا صبر کو دیکھتا ہے تو خدا پھر اس کی دعا کو سنتا ہے. جب ہم ہر چیز کی برداشت کرتے ہیں, اگر ہمیں کوئی بھی مشکلات آتی ہے یا کوئی بھی مصیبت آتی ہے, دا ڈفرنٹ تھنکنگ, ڈفرنٹ کائنڈز آف پرابلم پیپل جو ہے وہ سیو کرتے ہیں, اور خدا کا جو کلام ہے اس کو لے کے چلنا ایسی نہیں ہے. جس کے پاس صبر ہے اس کے پاس سب کچھ ہے. یہ ہمیں کس نے سکھایا؟ یسوع مسیح نے, جو بادشاہوں کا بادشاہ تھا. صلیب کا راستہ چننا آسان نہیں ہے.
सलीब को लेकर चलना आसान नहीं है। खुदा 3 बार, यीशु मसीह 3 बार सलीब उठाते हुए, हमारे गुनाहों का बोझ उठाते हुए 3 बार गिरते हैं। हम पता नहीं कितनी बार गुनाहों में गिरते हैं और कितनी बार खुदा हमें उठा खड़ा करता है। खुदा का सब्र, खुदा की मोहब्बत जो है वो हमें नज़र आती है। खुदा ने बहुत सारे नबियों को दुनिया में भेजा। खुदा तो शुरू में था, जब रूह खुदा पानियों पे जुम्मच करती थी। खुदा तब भी था, खुदा आज भी है और रहेगा। खुदा ने कहा मैं हूँ जो हूँ। खुदा ने अपना इकलौता बेटा दुनिया में भेजा ताकि मुझे और आपको निजात मिल सके। और खुदा ने इतना सब्र दिखाया क्योंकि हम उस खुदा की, उस यीशु की पूजा करते हैं, खुदा के बेटे की, जिसने हमें सब्र करना सिखाया, अमन, सुलह, सलामती सिखाई। तो खुदा जो है मेहरबान है। गॉड इज लव, गॉड इज ग्रेट। अगर मैं और आप इसको अपनी ज़िंदगी में 2 चीज़ों को अपना लेते हैं, पेशेंस एंड प्रेयर। जब आप किसी के साथ कोई ऐसी तल्ख मजाजी हो जाती है तो हम जल्दी से हाइपर हो जाते हैं। मैं भी हो जाती हूँ। नो बॉडी इज ए परफेक्ट, वी ट्राई टू बिकम ए परफेक्ट। हमें कोशिश तो करनी चाहिए, हमें सब्र दिखाना है। कि लोग कहते हैं, पाक कलाम में लिखा है कि उठना, बैठना, चलना, फिरना हमारा जाहिर करे कि हम यीशु मसीह के पैरोकार हैं। और खुदा जो है वो हमें सब्र, मोहब्बत का दर्स देता है। हमारा जो मज़हब है हमें पीस सिखाता है। हम बहुत पीसफुल लोग हैं। हम इन रोज़ों में टेक पेशेंट, सब्र रखें और खुदा का इंतज़ार के। मैं सब्र दे नाल आस रख के यहोवा दी करदा सा इंतज़ार ता दोस्त ने मेरी ते तरस खा के सुनी मेरी सारी आहो सारी। जब हम सब्र करेंगे और दुआ की, खुदा इनको माफ़ कर, खुदा मुझे माफ़ कर। जब मैं ये चाहती हूँ कि खुदा मेरे गुनाह माफ़ करे या मेरी गलतियों या मेरी कोताहियों को माफ़ करे, तो डेफिनेटली मुझे दूसरों को माफ़ करना चाहिए। मुझे दूसरों के लिए सब्र के साथ काम लेना चाहिए। क्योंकि कोई घर, कोई ऑफिस, कोई ऐसी फैक्ट्री जहाँ भी हम जॉब करते हैं, द डिफरेंट काइंड ऑफ वी हैव ए वर्क इन द वर्ल्ड, तो उसमें डिफरेंट लोगों से हमारा वास्ता पड़ता है। हमें सब्र करना है। जब हम सब्र के साथ चलते हैं तो खुदा हम पर मेहरबान होता है, खुदावंद हम पर तरस खाता है और खुदावंद हमें कहता है कि ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, कम एंड फॉलो मी, आओ मेरे पीछे हो ले, लेफ्ट एवरीथिंग बिहाइंड। जब हमने क्रॉस उठाकर चलना है तो पीछे छोड़, सब कुछ पीछे छोड़ दो, यीशु को अपनाओ। क्या ही वो भला है। कहते हैं, हमारी एक बात बहुत मशहूर है मसीहों में कि मसीह लोग कसम नहीं खाते। इसी तरह हम ये जाहिर करें कि हम में सब्र बहुत है। फॉर गॉड से खुदा ने अपना इकलौता बेटा दुनिया में भेजा ताकि मैं और आप निजात पा सकें। तो उसने हमें सब्र करना सिखाया।
جیسے ہم اے ہمارے باپ کی دعا پڑھتے ہیں تو اس میں ہم جتنی بار مرضی پڑھے لیکن اس میں لکھا ہے جس طرح میں اپنے گناہوں کو معاف کرتا ہوں تو بھی میرے گناہ معاف کر. کیا ہم کسی کو معاف کرتے ہیں؟ اس کے لیے دل چاہیے، جگرا چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ میں کیوں معاف کروں، اس نے مجھ سے زیادہ ایسا کیا. تو معاف کرو، صبر سیکھو، کیونکہ ہم خاک ہیں، خاک سے بنے ہیں، خاک میں ہی لوٹ جانا ہے. تو ہمیں خاک ساری سیکھنی چاہیے. خاک سار جب ہوں گے تو خدا ہمیں لفٹ اپ کر دے گا. دیٹس از ریئلٹی. پاک کلام کو پڑھیں اور پھر ان دنوں میں روزوں کے ایام میں آپ جتنی بھی ہو سکتا ہے، جتنا بھی خدا آپ کو توفیق دیتا ہے، آپ خیرات ضرور کریں. دکھاوے کے لیے نہیں بچوں. ایک ہاتھ سے بھی دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. کوشش کریں صبر کے ساتھ، دعا کے ساتھ، تعاون کے ساتھ، محبت کے ساتھ دوسروں کے ساتھ پیش آ سکوں. کیونکہ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو خدا ہماری زندگیوں سے جلال ظاہر کرتا ہے. خدا ہمیں لفٹ اپ کرتا ہے. خدا ہمیں بلندیوں پر لے کے جاتا ہے. خدا کہتا ہے پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی، سب ضرورتیں بھی پوری ہوتی جائیں گی. روح، اپنی روح کو تیار کرو ان روزوں کے ایام میں. عاجزی کو اپناؤ، صبر کو اپناؤ تو یقیناً خدا ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا. تو آج کا کلام جو ہے ضرور پڑھیے گا. آج کا کلام ہمیں کہتا ہے جن نبیوں نے خدا کے نام سے کلام کیا، جن نبیوں نے خدا کے نام سے کلام کیا، کیا ان کو دکھ اٹھانے اور صبر کرنے کا نمونہ سمجھو. بہت خوبصورت یہ آیت ہے. پھر لکھا ہے مبارک کہتے ہیں تم نے ایوب کے صبر کا حال تو سنا ہی ہے. ہم اسے مبارک کہتے ہیں اور خداوند کی طرف سے جو اس کا انجام ہوا اسے بھی معلوم کر لیا ہے، جس سے خداوند کا بہت ترس اور رحم ظاہر ہوتا ہے. خداوند کا بہت ترس اور رحم ظاہر ہوتا ہے. بہت پسا ایوب نبی. خدا نے اس کو کیا کیا، صبر تھا اس کے پاس. سب یہ بھی اس کی بیوی نے بھی اس کو چھوڑ دیا، اس کو طنز کیا. آپ کس خدا کی پوجا کر رہے ہو، دیکھو اپنا حال دیکھو. پڑھیے گا ضرور یعقوب کا حوالہ، ایوب کا. اور اس نے کہا اس کے پاس صبر تھا، دعا تھی، خدا کے ساتھ اس کی لگن تھی اور خدا نے اس کو دوبارہ لفٹ اپ کر دیا. اور خداوند اس کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو بھی ضرور لفٹ اپ کرے گا. ضرور خدا ہمیں معاف کرے گا. خداوند مجھے اور آپ کو اس کلام کے ذریعے سے بہت زیادہ برکت دے گا. آمین. اس کلام کے وسیلے سے خدا مجھے اور آپ کو برکت دے. خداوند ہمارے اس چینل کو، کراس وے ٹی وی چینل کو برکت دے اور ہمیں مزید آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. خداوند آپ کو برکت دے. اسٹے وتھ بلیس.